अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज कौमी असम्बली में अपोजिशन जमातों ने एहतजाज किया हुकूमती रवैये के ख़िलाफ़ और अपोजिशन ने कौमी असम्बली के इजलास छोड़कर अपोजिशन चली गई, बाहर निकल गई। हुकूमत ने अपने तौर पर अकेले हुकूमती मेंबरान पर मुश्तमिल जो है ऐवान चलता रहा। आखिर में इजलास मुलतवी कर दिया गया। कोरम की भी निशानदेही हुई। कोरम हुकूमत का वैसे भी हमेशा मसला रहा है, कोरम हुकूमत पूरा नहीं कर पा रही होती। आज भी कोरम की निशानदेही हुई और 1 घंटा 20 मिनट तक इजलास मुलतवी रहा। इजलास की कार्रवाई मुलतवी रही। उसके बाद दोबारा इजलास शुरू किया गया। आइनी तौर पर जो कौमी असम्बली के रूल्स हैं उनमें ये लिखा हुआ है कि अगर इजलास की कार्रवाई 1 घंटे तक मुलतवी रहे तो उसके बाद दोबारा उसी दिन इजलास नहीं हो सकता, दोबारा फिर दूसरे दिन हो सकता है। लेकिन हुकूमत ने 1 घंटा 20 मिनट इजलास की कार्रवाई मुलतवी की कोरम की पूरा न होने की वजह से, और उसके बाद दोबारा फिर इजलास शुरू किया, जिस पर अपोजिशन ने एहतजाज किया। ख्वाजा आसिफ ने और सरदार अयाज सादिक ने, उन्होंने ये ऐलान किया कि भाई ये गैर आइनी और गैर कानूनी इजलास है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर इस तरह न करें। हम अदालत में जाएंगे, इसको चैलेंज करेंगे आज के इजलास को कि गैर आइनी तौर पर इजलास चलाया जा रहा है। उसके बाद अपोजिशन ने शोर शराबा मचाना शुरू कर दिया, तो फिर इजलास की कार्रवाई दोबारा मुअत्तल की गई और कहा गया कि आधे घंटे के लिए कार्रवाई मुअत्तल रहेगी, लेकिन फिर 1.5 घंटे के लिए दोबारा कार्रवाई मुलतवी रही। यानी 2 दफ़ा कार्रवाई मुलतवी हुई। एक दफ़ा पहली दफ़ा 1 घंटा 20 मिनट के लिए, और फिर दूसरी दफ़ा जो है 1.5 घंटे के लिए। उसके बाद फिर इजलास शुरू किया गया। यानी 2 दफ़ा गैर आइनी कार्रवाई आज अपोजिशन के बकौल के इजलास की कार्रवाई की गई है। और बाबर अमान ने फिर वजाहत की आइन के और रूल्स के हवाले दिए। एक काम और भी किया गया स्पीकर की जानिब से, जब अपोजिशन ने निशानदेही की कि गैर आइनी और गैर कानूनी इजलास है, आप नहीं चला सकते, तो अब स्पीकर ने फिर रूल्स मुअत्तल कर दिए। रूल 5 है, कवायद व ज़वाबित जो हैं कौमी असम्बली के, जिनके तहत ये असम्बली का इजलास चलाया जाता है, तो रूल 5 है जिसको मुअत्तल किया स्पीकर ने। अली मोहम्मद ख़ान को कहा कि आप तहरीक पेश करें, इस रूल को हम मुअत्तल ही कर देते हैं। जो रूल पाबंद बनाता है कि भाई 1 घंटे तक अगर इजलास की कार्रवाई मुअत्तल रहे तो दोबारा इजलास की कार्रवाई उसी दिन नहीं हो सकती, दूसरे दिन तो हो सकती है लेकिन उसी दिन नहीं हो सकती दोबारा। और लेकिन वो रूल ही मुअत्तल कर दिया गया, जिसको भी अपोजिशन ने चैलेंज किया, अपोजिशन ने उस पर भी एतराज़ किया, अपना एहतजाज नोट कराया कि रूल्स आप इस तरह मुअत्तल नहीं कर सकते, रूल्स के तहत ही आप कार्रवाई चला सकते हैं। तो बहरहाल बाबर अमान फिर दोबारा जब इजलास शुरू किया गया तो अपोजिशन निकल गई। अपोजिशन ने गैर एलानिया तौर पर यानी वाकआउट भी नहीं अनाउंस किया, लेकिन वो निकल गए। तमाम के तमाम अपोजिशन की जमातों के अरकान जो हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, जो फाटा के मेंबरान हैं, उन समेत तमाम जितने भी अपोजिशन के मेंबरान हैं, एक भी मेंबर अपोजिशन की नशस्तों पर नहीं था, और वो सब निकल कर चले गए। कुछ लॉबी में चले गए, कुछ बाहर चले गए, लेकिन इजलास का बाइकाट ही समझें कर दिया। और बाबर अमान ने फिर वजाहत की, मुख्तलिफ रूल्स उन्होंने पेश किए कि रूल्स जो हैं ज़रूरी कानून साजी के लिए रूल्स मुअत्तल किए जा सकते हैं। ये आइन के और मुख्तलिफ रूल्स के उन्होंने कवायद व ज़वाबित के हवाले दिए। तो आज भी इजलास जो है बहरहाल अपोजिशन के एहतजाज की नज़र रहा, और हुकूमत ने बिल्डोज़ किया है आज के इजलास को। अपोजिशन का ये एतराज़ है। उसके बाद फिर बाबर अमान की जब वजाहत हो गई तो इजलास फ़िलहाल मुलतवी कर दिया गया कल तक, लेकिन अपोजिशन ने अपना एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड कराया है। और आज फिर जॉइंट सेशन भी होने जा रहा है। जो कवानीन FATF से मुतल्लिक़ जो कवानीन हैं, जो बिल हैं, जो सेनेट ने मंजूर नहीं किए, क्योंकि सेनेट में हुकूमत की अक्सरियत नहीं है, अपोजिशन की अक्सरियत है, तो सेनेट से वो रिजेक्ट हो गए हैं। अब कानून के मुताबिक बिल तब मंजूर कानून बनता है, कोई भी बिल, जब दोनों ऐवानों से मंजूर हो जाए, अक्सरियती राय से या मुत्तफ़िक़ा तौर पर या अक्सरियती राय से, उसके बाद सदर ममलिकत दस्तखत करते हैं। ये FATF के ऐसे बिल हैं 2-3 जो कौमी असम्बली ने तो मंजूर कर लिए, लेकिन सेनेट ने नहीं मंजूर किए। तो उसके लिए फिर कानून है कि जॉइंट सेशन दोनों ऐवानों का मुश्तरका इजलास बुलाया जाएगा। आज कुछ देर में वो शुरू हो रहा है और इसमें ये बिल पेश किए जाएंगे। अपोजिशन ने ये ऐलान किया है कि हम तमाम जो अपोजिशन है FATF के इन बिल्स के ख़िलाफ़ भी एहतजाज करेंगे जॉइंट सेशन में, और जो हुकूमती रवैया है कौमी असम्बली के इजलास के साथ,
اس کے خلاف بھی, حکومتی رویے کے خلاف بھی ہم احتجاج کریں گے. وزیر اعظم عمران خان آج بہت عرصے کے بعد پھر آج اسمبلی پہنچے ہیں, قومی اسمبلی آئے ہیں, پارلیمنٹ ہاؤس میں آئے ہیں. پی ٹی آئی کی جو پارلیمانی پارٹی ہے اس کا بھی اجلاس کیا ہے, اور اس میں پی ٹی آئی نے اپنی حکمت عملی طے کی ہے کہ ہم نے بلز کیسے منظور کرانے ہیں جوائنٹ سیشن سے, اور اپوزیشن کے احتجاج کو کاؤنٹر کس طرح کرنا ہے. اپوزیشن نے بھی اپنی, نون لیگ نے اپنا الگ اجلاس کیا ہے, پیپلز پارٹی نے الگ کیا ہے, جے یو آئی نے الگ کیا ہے. پھر مولانا اسد محمود سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے یہ بتایا کہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں کے ساتھ, نون کے ساتھ بھی, پی پی کے ساتھ بھی ہمارے رابطے ہیں, اور ہم نے ایک مشترکہ احتجاج کی حکمت عملی طے کی ہے, کیونکہ اپوزیشن کو پہلے دن سے ان بلوں پر اعتراض ہے. ایک تو ایف اے ٹی ایف کے جو بل ہیں, کچھ بلز ایسے تھے جن کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے تو منظور کرایا تھا, ایف اے ٹی ایف سے متعلق ہی تھے وہ بل, جے یو آئی نے ان کی مخالفت کی تھی. لیکن اب یہ بل ایسے ہیں جن کی جے یو آئی کے ساتھ نون اور پی پی دونوں جماعتوں نے بھی مخالفت کی ہے, جس کی وجہ سے یہ مشترکہ اجلاس میں لے کے آئی ہے حکومت. اور ابھی کچھ دیر میں مشترکہ اجلاس جو ہے پارلیمنٹ کا وہ شروع ہونے جا رہا ہے, جس میں یہ بل پیش کیے جائیں گے. اپوزیشن احتجاج اپنا ریکارڈ کرائے گی, لیکن حکومت, امکانات یہی ہیں, اپوزیشن احتجاج کرے گی, شور شرابہ کرے گی, لیکن بل جو ہیں جوائنٹ سیشن میں آئے ہیں تو جوائنٹ سیشن میں حکومت کی اکثریت ہو جاتی ہے, کیونکہ قومی اسمبلی میں حکومت کی واضح اکثریت ہے, سینٹ میں نہیں ہے. لیکن امکانات یہ بتائے جا رہے ہیں کہ جوائنٹ سیشن میں, ہمیشہ یہی رہا ہے, جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ جوائنٹ سیشن میں اپنے بل لے آتی ہے تو جوائنٹ سیشن میں اکثریت میں ہو جاتی ہے حکومت, وہ پھر منظور ہو جاتے ہیں. تو ایف اے ٹی ایف سے متعلق جو اپوزیشن کے اعتراضات ہیں یا اپوزیشن کی جو تجاویز ہیں, ترامیم ہیں, وہ حکومت منظور نہیں کرنا چاہ رہی. جن جن بلوں پر حکومت نے ترامیم منظور کی تھی, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی, ان کے حوالے سے بھی جے یو آئی کا تو یہ کہنا ہے, مولانا نے بھی یہ بتایا تھا, مولانا کے جو جماعت کے لوگ ہیں وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ وہ بھی حکومت کی مرضی کی ترامیم تھی جو حکومت کو وارا کھا رہی تھیں, اس لیے حکومت نے ان کی ترامیم وہ شامل کی تھی. جو حکومت کو وارا نہیں کھا رہی تھی ترامیم, ان کو حکومت نے ڈراپ کر دیا تھا, ان بلوں میں شامل نہیں کیا تھا. جو بل منظور کرائے گئے تھے گزشتہ 2-3 سیشنز میں, ان میں حکومت نے وہ ترامیم اپوزیشن کی شامل کی تھی جو حکومت کو وارا کھا رہی تھیں, یعنی حکومت کی مرضی کے مطابق تھیں. لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ اس بات کو نہیں مان رہے, وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہماری ترامیم تھی. جے یو آئی یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ ان کی ترامیم نہیں تھی, یہ ان کی ترامیم تھی جن کے بل تھے جو منظور کرانا چاہ رہے تھے, یعنی مقتدر قوتوں کی مرضی کے اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے ان کی ہی ترامیم جمع کرائی ہیں. یہ جے یو آئی کا یہ موقف ہے. لیکن آج یہ ہوا ہے کہ جے یو آئی کے ساتھ یہ بھی جماعتیں کھڑی ہیں, نون بھی کھڑی ہے, پی پی بھی کھڑی ہے, اے این پی بھی کھڑی ہے, اور جو فاٹا کے ممبران ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں, جماعت اسلامی بھی ان کے ساتھ ہے, کیونکہ جماعت اسلامی کے مولانا عبدالاکبر چترالی ہیں, ایک ممبر ہیں چترال سے, وہ بھی آج کے اجلاس میں واک آؤٹ کر کے نکل گئے تھے, وہ بھی نہیں تھے. تو اس کا مطلب ہے جماعت اسلامی نے بھی اپوزیشن کا ساتھ دیا ہے آج. اب دیکھتے ہیں, جوائنٹ سیشن ہوگا, تھوڑی دیر میں شروع ہونے والا ہے, تو اس میں اپوزیشن کیا کرتی ہے, احتجاج کتنا شدید کرتی ہے, اور حکومت کس طرح بل منظور کراتی ہے. جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.